यीशु के अजीम बाबरकत जलाली और कादर नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर शहजाद नईम। वेलकम टू आवर हॉली क्विज शो। अजीज़ों, मैं आप सबकी रहनुमाई करना चाहता हूं कि हमारा ये प्रोग्राम जिसका नाम हमने हॉली क्विज के नाम से रखा है, इसका मकसद ये है कि खुदा के नाम को जलाल देना और खुदा के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम को सीखना और सीखे हुए को दूसरों तक डिलीवर करना। हमारी इस काविश का मकसद ये भी है उन पेचीदा सवालात के को जानना, उनके जवाबात से आगाही हासिल करना जिनके बारे में लोग पूछते हैं, लोग ख्याल करते हैं और लोग तसव्वुर में लाते हैं। इस प्रोग्राम के बारे में ये भी बताता चलूं कि इस प्रोग्राम को कम से कम जो है वो हमने 30 से 50 सवालात जो है इसमें शामिल किया करेंगे और इस प्रोग्राम को हम एवरी मंथ कम से कम 2 एपिसोड जो है वो सोशलाइज किया करेंगे। अब वक्त है कि मैं अपने मेहमानों को दावत दूं। सबसे पहले मैं दावत दूंगा शांजल शहजाद को। जी शांजल, वेलकम टू आवर शो। थैंक यू सो मच। जी, अब हमारे दूसरे मेहमान हैं शियान शहजाद। जी शियान, वेलकम टू आवर शो। जी थैंक यू सो मच। जी नाजरीन, अब हमारे मेहमान हमारे शो में तशरीफ़ ला चुके हैं और इन मेहमानों के बारे में आप बखूबी जानते हैं और बहुत से दफ़ा इनको सोशल मीडिया पे भी आपने देखा होगा मुख्तलिफ मिनिस्ट्री के तौलिक से एक्टिविटीज़ करते हुए। अब हम इससे पहले कि हम अपने क्विज़ प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें, आए हम दुआ करें। अब्राहम, इसहाक और यकूब के खुदा, अजीब मशीर खुदा कादर अब्दियत के बाप, सलामती के शहजादे, तुझे था और जो है और जो आने वाला है। बाप आसमानी, हमारा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि आपने हमें ये खूबसूरत मौका बख्शा है कि इस वक्त खुदावंद हम तेरे जिंदा मौसर और ज़िंदगी बख्श पाक कलाम को खुदावंद तेरे लोगों तक पहुँचा सकें। और खुदावंद इसी तरह खुदावंद इस प्रोग्राम के लिए जिसका इनकाद खुदावंद हमने किया है, खुदावंद इसमें वुसअत आए, तरक्की आए और ख़ास तौर पर इन मेहमानों के लिए खुदावंद जो आज हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं, इन सब को खुदावंद अपनी बरकतों से मालामाल करना। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। जी नाजरीन, अब वक्त हुआ चाहता है कि हम अपने क्विज प्रोग्राम का आगाज करें। हमारे दो मेहमान हैं, दोनों से हम अलग अलग सवालात हम पूछेंगे। जी शियान और शांजल, आप रेडी हैं? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, गॉड ब्लेस यू। सबसे पहले मेरा सवाल है शियान से कि कलाम मुकद्दस जो खुदावंद का जिंदगी बख्श पाक कलाम है, हमारे लिए राह निजात है, मेरी मुराद बाइबल से है। बाइबल का मतलब क्या है? लफ्ज़ बाइबल का मतलब है पाक और मुकद्दस किताबों का मजमूआ। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, गॉड ब्लेस यू, हालेलुया। इसी तरह मेरा सवाल शांजल शहजाद से है। शांजल, आप मुझे ये बताइएगा, यीशु किस नसबनामा से ताल्लुक़ रखता था? खुदावंद यीशु मसीह दाऊद के नसबनामा से ताल्लुक़ रखते थे। यस, आमीन। दूसरा सवाल मेरा शियान शहजाद से, यीशु का मतलब क्या है? लफ्ज़ यीशु के मायने हैं हमारा निजात दहिंदा। आमीन। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे, जो मेरा सवाल शांजल शहजाद से होगा। यीशु के ज़माना में फ़लस्तीन में कौन सी दो कौमें आबाद थीं? यीशु के ज़माना में फ़लस्तीन में दो कौमें आबाद थीं, यहूदी कौम और रोमी हुकूमत। यस यस, हालेलुया, बहुत खूब। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। और हम अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे, जो मेरा सवाल शियान शहजाद से है। मसीह का मतलब क्या है? लफ्ज़ मसीह के मायने हैं मसा किया हुआ। यस, आमीन आमीन, हालेलुया। हालेलुया। अब अगला सवाल मेरा शांजल शहजाद से है। शांजल, आप मुझे ये बताइएगा, क्या हेरोदीस सच में यीशु को सिजदा करना चाहता था? जी नहीं, उसने यीशु को मरवाने की गर्ज से ऐसा कहा। बेशक, ये उसकी मुकारी थी, ये उसकी चालाकी थी। उसने कहा तो था
کہ مجھے خبر دو، میں آ کر اسے سجدہ کروں گا، لیکن در حقیقت وہ انسانیت کا دشمن تھا، انسانوں کا دشمن تھا، اسی لیے اس نے ایسا کہا کیونکہ وہ یسوع کو قتل کرنے کی غرض سے تھا۔ اگلا سوال میرا شیان شہزاد سے ہوگا۔ شیان، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یوسف کا کیا مطلب ہے؟ یوسف کا مطلب ہے خوبصورت، خدا ترس اور پرہیزگار۔ گڈ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، جو میرا سوال شانزل سے ہوگا۔ شانزل شہزاد، آپ مجھے یہ بتائیے گا، مجوسیوں نے جب بچہ یسوع کو دیکھا تو کیا کیا؟ مجوسیوں نے جب بچہ یسوع کو دیکھا تو اسے سجدہ کیا اور اپنے ڈبے کھول کر سونا، لبان اور مر ان کو نظر کیے۔ پریز دا لارڈ۔ مجوسیوں ہم دیکھتے ہیں کہ دو کام یہاں پہ کیے ہیں۔ جب انہوں نے بچہ یسوع کو دیکھا ہے تو پہلا کام انہوں نے کیا کیا ہے کہ اس کے آگے سرنگو ہوئے ہیں، اس کے آگے جھکے ہیں، سجدہ کیا ہے، اور دوسرا کام جو انہوں نے کیا ہے کہ اپنی قیمتی تحائف جو ہے یعنی سونا، مور اور لوبان جو ہے وہ خداوند کی پاک حضوری میں پیش کیا ہے۔ اگلا سوال میرا شیان شہزاد سے ہے۔ شیان، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ بیت لحم کا کیا مطلب ہے؟ بیت لحم جہاں پہ یسوع پیدا ہوئے، لفظ بیت لحم کا مطلب ہے روٹی کا گھر۔ یس گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو۔ ہاللویا۔ آگے بڑھیں گے نیکسٹ کویسچن کی طرف، جو میرا شانزل شہزاد سے ہے۔ شانزل، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ مجوسی کا یسوع کو مور پیش کرنا کیا ظاہر کرتا ہے؟ مر ایک کڑوی جڑی بوٹی ہے جو مسیح کے دکھوں اور مسیح کی اذیت کو ظاہر کرتی ہے۔ بے شک، ہاللویا۔ یہ اس بات کی علامت ہے، یہ اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ خداوند یسوع المسیح جو ہمارا نجات دہندہ ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جو قادر مطلق ہے، جو ہمارے لیے مجسم ہوا، جس نے ہمارے لیے اپنا انسانی جو جسم ہے وہ اختیار کیا، ہمارے لیے انسان بن کر اس دنیا میں آ گیا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ ہمارے لیے دکھ سہے گا، اذیت سہے گا۔ اگلا سوال میرا شیان شہزاد سے ہے۔ شیان، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ہیرودیس نے مجوسیوں سے کیا کہا؟ ہیرودیس نے مجوسیوں سے کہا، اس بچے کی بابت ٹھیک ٹھیک دریافت کرو اور جب وہ ملے تو مجھے خبر دو تاکہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں۔ یس یس۔ ہیرودیس نے مجوسیوں سے کہا کہ اس بچے کی بابت ٹھیک ٹھیک دریافت کرو اور جب وہ ملے تو مجھے خبر دو تاکہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں۔ جیسے تھوڑی دیر پہلے میں نے شانزل شہزاد سے یہ پوچھا تھا کہ کیا واقعی ہیرودیس اسے سجدہ کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کا جواب یہ ہے کہ اس نے مجوسیوں سے کہا تو تھا کہ اس مجھے آ کر خبر دو، اس کے بارے میں مجھے بتاؤ تاکہ میں بھی آ کر اس کے سجدہ کروں، لیکن در حقیقت وہ سجدہ نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ یسوع مسیح کو قتل کرنا چاہتا تھا، مروانا چاہتا تھا۔ نیکسٹ کویسچن کی طرف ہم بڑھیں گے۔ امید کرتا ہوں ناظرین کہ آپ ہمارے اس پروگرام سے برکت پا رہے ہیں اور سیکھ رہے ہیں، اور یہی ہمارا مقصد ہے، ہمارے اس پروگرام کا مقصد ہے کہ ہم خداوند کے پاک کلام کو اس انداز سے بہت زیادہ ان سوالات کے جوابات جو ہیں وہ آپ تک پہنچا سکیں۔ آپ ضرور اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور برکت کو ریسیو کر رہے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اگلے سوال کی طرف ہم بڑھیں گے، جو میرا سوال ہے شانزل شہزاد سے۔ شانزل، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یسوع مسیح پاک تثلیث کا کون سا اقنوم ہے؟ خداوند یسوع مسیح پاک تثلیث کا دوسرا اقنوم ہے۔ یس باپ، بیٹا اور روح القدس۔ بیٹا یعنی کہ یسوع مسیح دوسرا اقنوم ہے۔ ہم پاک تثلیث پر یقین رکھتے ہیں اور پاک تثلیث میں ہے باپ، بیٹا اور روح القدس۔ پریز دی لارڈ۔ نیکسٹ کویسچن کی طرف بڑھوں گا۔ نیکسٹ کویسچن میرا شیان شہزاد سے ہے۔ یوحنا بپتسمہ دینے والا
यीशु मसीह से कितना बड़ा था? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यीशु मसीह से 6 माह बड़ा था। यस यस। अगला सवाल मेरा शांजल शहजाद से है कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के माँ बाप का क्या नाम था? माँ का नाम अलिशबा और उसके बाप का नाम जकरिया था। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। जी नाजरीन, अब वक्त हुआ चाहता है एक शॉर्ट ब्रेक का, कहीं जाइएगा मत, अभी हम मिलेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। देखते रहिए हमारा शो। वेलकम बैक टू आवर शो। हम अपने प्रोग्राम की तरफ इसी तरह बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन शियान शहजाद से होगा। शियान, आप मुझे ये बताइएगा कि यीशु मसीह की उम्र क्या थी जब उसको हैकल में लाया गया? यीशु मसीह 12 साल के थे जब उनको हैकल में लाया गया। यस, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन शांजल शहजाद से है। शांजल, आप मुझे ये बताइएगा कि नासरत से बैतलहम तक कितना फासला था जो यूसुफ ने अपनी मंगेतर के साथ तय किया? नासरत से बैतलहम तक का 120 किलोमीटर तक का फासला था। बेशक, हालेलुया। बहुत लंबा सफर था जब नाम लिखवाने के लिए घर से यूसुफ को जाना था और वो अपनी मंगेतर के साथ जो है पैदल सफर करके इतना वहां तक गया था, बैतलहम तक। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा शियान शहजाद से है। शियान, आप मुझे ये बताइएगा कि मुकद्दसा मरियम का ताल्लुक जो है वो किस घराने से था? मुकद्दसा मरियम का ताल्लुक दाऊद के घराने से था। दाऊद के घराने से था। अगले सवाल की तरफ बढ़ूंगा और अगला सवाल मेरा शांजल शहजाद से है। शांजल, आप मुझे बताइएगा कि आसमानी लश्कर की जो ग्रोह है उसने क्या पैगाम दिया? आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह। हालेलुया। हालेलुया। इसका मतलब यह है, एक बड़ा भेद है, और इसका मतलब यह है कि खुदा उनसे राजी है जिन इंसानों, जिन आदमियों के दरमियान सुलह है। खुदा उनसे क्या है? राजी है। अगले सवाल की तरफ बढ़ूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा शियान शहजाद से है। शियान, आप मुझे बताइएगा यीशु मसीह और यूहन्ना रसूल का आपस में क्या रिश्ता था? यीशु मसीह और यूहन्ना रसूल आपस में खालाजाद भाई थे। खालाजाद भाई थे, बेशक, हालेलुया। अगला सवाल मेरा शांजल शहजाद से है। मुकद्दसा मरियम कितनी देर तक या कितना वक्त, कितनी मुद्दत जो है वो अपनी जो रिश्तेदार अलिशबा के यहाँ रही? मुकद्दसा मरियम तकरीबन 3 माह अपनी रिश्तेदार अलिशबा के यहाँ रही। बेशक, इसको 3 महीने भी लोग कहते हैं, लेकिन कलाम मुकद्दस के मुताबिक ये है कि 3 महीने के करीब, यानी लगभग 3 महीने तक अपने रिश्तेदार अलिशबा के यहाँ रहे। शियान शहजाद, आप मुझे ये बताइएगा कि यीशु के माँ और बाप का क्या नाम था? यीशु मसीह के दुनियावी माँ बाप का नाम मरियम और यूसुफ था। यस। शांजल शहजाद, आप मुझे ये बताइएगा कि मजूसियों ने यीशु मसीह का सितारा किस सिमत में देखा, किस तरफ से? मजूसियों ने यीशु मसीह का सितारा पूरब यानी मशरिक में देखा। यस। शियान शहजाद, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा आपसे है। मरियम का क्या मतलब है? लफ्ज मरियम का मतलब है समुंदर की मलका या सितारा। बेशक। अब मैं शांजल शहजाद की तरफ बढ़ूंगा और उस क्वेश्चन की तरफ जाने वाला हूं जिसके बारे में जब क्रिसमस का इवेंट होता है, क्रिसमस की आमद होती है और वो उसको बड़ा डेकोरेट किया जाता है, हर घर की जीनत बनता है। मेरी मुराद क्रिसमस ट्री से है।
شانزل آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کرسمس ٹری کس نے متعارف کروایا؟ کرسمس ٹری شہزادہ البرٹ اور ملکہ وکٹوریا نے 1840 میں متعارف کروایا۔ یس یس، اور یہ بڑا زبردست ایک انفارمیشن ہے، نالج ہے۔ کرسمس ٹری یقیناً ہم گھروں میں سجاتے ہیں، عبادت خانوں میں سجاتے ہیں، اور اپنے چرچز میں بھی ہم اس کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں ضرور ہمیں نالج ہونا چاہیے۔ شیان شہزاد، میرا سوال آپ سے بھی ہے کہ ایک اور ہستی ہے اور ایک ایسی شخصیت ہے جس سے بچے بڑے اٹریکٹ ہوتے ہیں اور بڑے اس سے گفٹ بھی لیتے ہیں، اور وہ بچوں کو گفٹ بھی دیتا ہے۔ میری مراد سینٹا کلاز سے ہے۔ سینٹا کلاز کون تھا؟ سینٹا کلوز ایک بشپ تھا جس کا نام نکولس تھا۔ یس، نیکسٹ کویسچن کی طرف بڑھوں گا۔ شانزل شہزاد، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کرسمس ٹری کا آغاز کب اور کہاں ہوا؟ کرسمس ٹری کا آغاز 16ویں صدی میں جرمنی سے ہوا۔ 16ویں صدی میں جرمنی سے ہوا۔ اوکے اوکے، شیان شہزاد کی طرف بڑھوں گا۔ شیان شہزاد، آپ مجھے بتائیے گا کہ یسوع کی پیدائش کا ذکر کون سی اناجیل میں ہے؟ یسوع کی پیدائش کا ذکر 2 اناجیل میں ہے، متی کی انجیل اور لوکا کی انجیل۔ یس یس، متی اور لوکا رسول جو ہے وہ یسوع مسیح کی پیدائش کے تعلق سے بڑی تفصیل سے اور بڑا زبردست لکھتے ہیں۔ شانزل شہزاد، آپ مجھے بتائیے گا کہ کرسمس ٹری کا یسوع کی پیدائش سے کیا تعلق ہے؟ کرسمس ٹری بلوت کا درخت ہے جو سدا بہار ہے اور یہ کسی بھی موسم میں مرجھاتا نہیں ہے، اسی لیے اس کو یسوع کی نسبت ہمیشہ کی زندگی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ یس یس، کرسمس ٹری کا کیا مطلب ہے، اور ہم نے یہ بھی جانا ہے کہ اس کرسمس ٹری کا آغاز کہاں سے ہوا ہے، اور اب ہم نے شانزل شہزاد کی بدولت یہ بھی جانا ہے کہ اس کا کرسمس جو ٹری ہے، اس کا کرسمس کے ساتھ جو ہے وہ کیوں جوڑا جاتا ہے، اس کے ساتھ کیا لنک ہے۔ شیان شہزاد کی طرف بڑھوں گا۔ شیان، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ہیکل میں زکریا نبی کو کون سا فرشتہ دکھائی دیا؟ ہیکل میں زکریا نبی کو جبرائیل فرشتہ دکھائی دیا۔ اوکے اوکے، اب ہم اپنے کوئز پروگرام کے آخری مرحلات کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ میں شانزل سے سوال کروں گا کہ شانزل، جس طرح ہم نے سینٹا کلاز کے بارے میں بھی ہم نے جان لیا ہے، کرسمس ٹری کے بارے میں بھی ہم نے جان لیا ہے، ایک اور چیز ہے جس کے ہم ہمارے جو مسیحیت میں جب کرسمس کی آمد ہوتی ہے، اس کو ہم بڑا ڈیکوریٹ کرتے ہیں، گھروں میں سجاتے ہیں۔ میری مراد چرنی سے ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ چرنی کا آغاز کب اور کیسے ہوا؟ 1223 میں مقدس فرانسس اسیسی نے اسیسی شہر کے قریب لیزوی کے مقام پر چرنی بنائی، اور روایت ہے کہ اس چرنی میں بچہ یسوع حقیقت میں موجود ہوا۔ یس یس یس، شیان شہزاد سے میں آخری سوال کروں گا۔ شیان، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ لفظ منجی کا کیا مطلب ہے؟ لفظ منجی کا مطلب ہے رہائی دینے والا یا نجات دینے والا۔ بے شک، لفظ منجی جو ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ نجات دہندہ، نجات دینے والا، رہائی دینے والا۔ بے شک وہی ہمارا نجات دہندہ ہے، اور اس کے آ جانے کی بدولت، اس کے پاک جان دینے کی بدولت ہمیں مخلصی ملی ہے، ہمیں نجات ملی ہے۔ شانزل شہزاد کی طرف میں بڑھوں گا۔ شانزل، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ چرنی کے بارے میں بھی ہم نے جان لیا ہے، ایک اور ایسی بات ہے جس کو ہم کرسمس کے ڈیز میں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے احباب کے ساتھ، عزیز رشتوں کے ساتھ ہم ایکسچینج کرتے ہیں۔ میری مراد کرسمس کارڈ سے ہے۔ کرسمس کارڈ کی روایت کا آغاز کس نے اور کب کیا؟
क्रिसमस कार्ड का आगाज 1843 में सर हेनरी कॉले के दौर में जॉन हॉर्सली ने यूके से किया। यस, ये बड़ी इंफॉर्मेशन है, ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन है कि हमने कार्ड, क्रिसमस कार्ड के तौलिक से भी हमने सीखा है, क्रिसमस ट्री के बारे में भी हमने जाना है, और इसके साथ साथ शर्ट हमने चरनी की बाबत भी हमने जाना है। और यही हमारे इस प्रोग्राम का, इस शो का मकसद है मेरे अजीज़ों, कि हम खुदा के पाक कलाम के उन बेद को जो है खुदा हम जान सकें और ख़ुद भी हम सीखें और दूसरों तक हम डिलीवर कर सकें। और यही हमारी विजन है, यही हमारी रोया है। मैं आप सबसे इल्तमास करूंगा कि ज़रूर आप जितने इस प्रोग्राम को, इस क्विज प्रोग्राम को देख रहे हो, आप ज़रूर इसको खुद भी देखें और इसको लाइक भी करें और इसको कमेंट भी करें, और ज़रूर है कि इस प्रोग्राम को दूसरों तक भी शेयर करें ताकि बहुत सारे लोगों तक ये खुदा का पाक कलाम जो है वो फैल सके। आखिरी सवाल मैं शांजल से फिर करूंगा। शांजल शहजाद, आप मुझे ये बताइएगा कि सेंटा क्लॉज का क्रिसमस के साथ क्या तल्लुक है? कदीम यूरोपीय ममालिक में तसव्वुर था कि क्रिसमस से कबल सेंटा क्लॉज बच्चों को तोहफे देने आता है, इसलिए 5 और 6 की रात को बच्चे इस उम्मीद से अपने जूते और मोजे बाहर रख देते थे कि सेंटा क्लॉज इसमें तोहफे डालने आएगा। यस, हालेलुया। बहुत खूब, बहुत ज़बरदस्त बातें आज हमने की हैं, और मैं इन मेहमानों का, शान शहजाद और शांजल शहजाद का शुक्रिया अदा करता हूं कि इन्होंने कीमती वक्त में से वक्त निकाला है और हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं, और इनकी वसासत से आज हमने बहुत ज़बरदस्त बातें सीखी हैं। और मैं ईमान रखता हूं कि आप सब ने आज के इस पाक कलाम से, आज इन सवालात के जवाबात से आगाही हासिल की है और इससे बड़ी बरकत को रिसीव किया है। आखिर में एक दफ़ा फिर मैं आप सबसे इल्तमास करूंगा कि अब ज़रूर इस प्रोग्राम को, ज़रूर इस क्विज प्रोग्राम को खुद भी देखें और अपने दोस्तों के, अहबाब के, रिश्तेदारों के साथ इसको शेयर करें, ग्रुप्स के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खुदावंद का पाक कलाम जो है वो डिलीवर हो। और यही हमारा मकसद है, यही हमारी इस दुनिया में आने का मकसद है, यही हमारा मिशन है कि हम खुदा के पाक कलाम को स्प्रेड करें, खुदा के पाक कलाम को डिलीवर करें। हमने मुफ्त पाया है और मुफ्त हमने इसको डिलीवर करना है। मेरे अजीजों, मैं आप सबसे एक इल्तमास करना चाहूँगा कि आप जितने लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब नहीं किया है, जो पास्टर शहजाद नईम के नाम से है, ज़रूर आप उसको भी सब्सक्राइब करें और हम सब के लिए, बहुतों के लिए बरकत का वसीला बने। और उम्मीद करता हूँ कि आपने आज के पाक कलाम से बरकत को रिसीव किया होगा। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू।